जिस तरफ पाकिस्तानी सहाफत चल पड़ी है, उम्मीद तो यही है और नजर भी आ रहा है कि 50 शेड्स ऑफ ग्रे एक हॉलीवुड फिल्म है, उस पर डिबेट की जा रही होगी, उससे तशबीहात दी जा रही होंगी, या चीफ गेस्ट मियां खलीफा होंगी या ऑनरेबल गेस्ट के तौर पर तज्जिया निगारी के लिए या एज ए गेस्ट बुलाया जाएगा सनी लियोन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैंने बहुत सारी तवाइफों को निकाह के बाद शरीफ होते देखा। बद्दुबाई से भी ज्यादा गई गुजरी अगर कोई औरत तारीख में है तो वो है रेहाम खान। बुढ़ापे की नौकरी, तवाइफों से शादियां कभी रास नहीं आती। मुमकिन है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने दस्ते शफकत ना रखा हो, लेकिन छोटे मियां साहब शहबाज शरीफ की डीलिंग रेहाम से रही है। नवाज शरीफ ने पेमेंट ना की हो, 2 लाख पाउंड शहबाज शरीफ ने अदा किए हैं, ये एक इतला है। रेहाम खान को 2 लाख पाउंड उन्होंने अदा किए। जब बंदा बेगैरत हो ही जाता है तो इस तरह की औरतें बिकती भी हैं, बकती भी हैं, और रेहाम खान बिकने और बकने वाली औरत है। वीडियो का आगाज करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके। रेहाम खान के ताल्लुकात ढके छुपे नहीं हैं। इनकी वजह शोहरत क्या थी वो भी पता है। इमरान खान से शादी से पहले ये एक आम सी सहाफी थी। इमरान खान से तलाक के बाद ये बहुत मशहूर हो गई और इनके ताल्लुकात शरीफ खानदान से बहुत बेहतरीन तरीके से इस्तवार होते नजर आए। उन्होंने बहुत तारीफ की बहुत सारे इंटरव्यूज में, बिलखुसूस इमरान खान के तलाक के बाद PMLN के लोगों की तारीफ करती वो हर जगह दिखाई देती रही। उनको तो नौकरी भी दिलवाई गई एक बड़े चैनल में और एक भारी भरकम तनख्वाह के साथ जिसकी वो हकदार नहीं थी। बाद अज़ा वो जॉब छोड़कर बरतानिया चली गईं और उनकी किताब को स्पॉन्सरशिप दी शरीफ खानदान ने। शरीफ खानदान ने इनकी किताब को स्पॉन्सर किया और फिर उन्होंने बरतानिया में बैठकर अपनी एक किताब लिखी, एक मुबैना किताब लिखी, जिसमें उन्होंने बहुत सारे लोगों पर गंद उछाला। उन्होंने तो वसीम अकरम तक को ना छोड़ा, लेकिन वसीम अकरम ने उन पर कानूनी चाराजोई की तो वो कुछ अरसा खामोश रहीं। किताब का इनका कहना है कि ये जो किताब के हिस्से हैं जिनमें मुराद सईद का नाम लेकर इल्जामात और बहतानबाजी की गई है, वजीर आजम पाकिस्तान पर स्कैंडलाइज किया गया है, वो लीक हुए हैं। वो मेरी किताब के हिस्से नहीं हैं, वो किसी ने लीक किए हैं और मेरा नाम लिया है। यानी बड़ी चालाकी से वो अपना दामन बचाने में किसी हद तक कामयाब हुई हैं कानूनी तौर पर। मुराद सईद साहब से किसी ने पूछा कि आपने रेहाम खान पर केस क्यों नहीं किया। उन्होंने कहा कि हमने कानूनी माहिरीन से मशावरत की, किताब को स्टडी किया, इनके वीलॉग्स देखे और वहां पर हमें इस तरह की कोई चीज नजर ना आई। लेकिन ये जो एक जत्था बैठा हुआ था एक शो में, गुज़श्ता शो में, और जिसकी वजह से आज एक गिरफ्तारी अमल में आई, उन्होंने किस तरह चस्के ले लेकर मुराद सईद का नाम लेकर और किस तरफ इशारा किया वो भी सारी कौम ने देखा। ये उनका मकसद जो था वो उसमें कामयाब हुए, लेकिन अब खमियाजा भी भुगतेंगे। कुछ सफात ऐसे हैं जो रेहाम खान डिनाई करती हैं कि उनको मेरी किताब से जोड़ा जा रहा है, लेकिन मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है, यानी वो किताब का हिस्सा ही नहीं है। इस तरह वो बच निकलने में कामयाब हो जाती हैं। ज़ुमाइनी जुमले, हवाला बारहा रेहाम की किताब का, और ट्विटर पर हर जगह मीम्स बनाए गए और लोगों ने बड़े जोरों शोर से इस चीज को एंजॉय किया और कीचड़ उछाला, तंज किया, तबर्रे किए और हर किसी ने रेहाम खान की ही किताब की तरफ इशारा किया। सबने अपनी राय दी, सबको पता था कि हो क्या रहा है और चल क्या रहा है। अब जो कोई भी मर्जी कहे उसका ये मतलब नहीं, मेरा ये मतलब नहीं, हमने तो ऐसा कुछ नहीं किया, लेकिन ये पूरी दुनिया देख चुकी है।
اسی طرح ریحام خان پر ایک کیس کیا برطانیہ میں زلفی بخاری نے، جس پر ریحام خان کو معافی مانگنی پڑی اور کیس پر جتنا بھی خرچ آیا وہ بھی انہوں نے ادا کیا، اور 3 روز تک ان کا معافی نامہ پن ٹویٹ کی صورت میں ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لٹکتا ہوا، جھولتا ہوا، جھومتا ہوا نظر آیا۔ یہ سارا ایک پروپیگنڈا ہے، یہ جان بوجھ کر اس کتاب کے کچھ صفحات کو لیک کیا گیا ہے، اور اس کے اندر ملوث ہے پوری مسلم لیگ نون، جو کہ ریحام کی کتاب کی سپانسر ہے۔ خوب جگ ہسائی کی، تماشا لگایا، لیکن اس کے اندر ریحام خان برابر کی شریک ہیں۔ گھٹیا سے کبھی بھی کم نسل سے آپ کا پالا پڑے تو آپ کو احساس ہوگا۔ اس کی مثال آپ کے سامنے ہے، ریحام خان، جو چند پیسوں پر بکنے والی خاتون ہے، جو چند ٹکوں پر اپنا ضمیر بیچ دی ہے، جس نے اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھ کر یہ ایک واہیات اور گندی کتاب لکھی ہے، جو کوئی بھی شریف عورت اس طرح کی باتیں کہہ نہیں سکتی۔ وقار زکا کے ویلاگ میں، اس کے شو میں، اس نے کہا کہ میں وہ باتیں نہیں بتا سکتی جو میں نے کتاب میں لکھی۔ تو اس نے کہا وہی تو پبلک جاننا چاہتی ہے، جو آپ نے کتاب میں لکھا وہ تو لوگوں کو بتائیں۔ کتاب میں تو آپ نے بڑے چٹخارے لے لے کے چیزیں لکھی، آپ نے یہاں تک کہہ دیا کہ میرا شوہر جی جسمانی طور پہ فٹ نہیں تھا، تو وہاں پر اس نے کہا کہ نہیں، میرا اشارہ میرے پہلے شوہر کی طرف نہیں تھا، اس سے تو میں ٹھیک تھی، آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے، لیکن میرا اشارہ خان صاحب کی طرف سے تھا۔ اور اس پر وہ کبھی ہنستی ہیں، کبھی مسکراتی ہیں، واہ واہ کرتی ہیں، انڈیا سے پبلش کراتی ہیں کتاب۔ یعنی یہ نون لیگ کا جو کلچر ہے، یہ مسلم لیگ نون کا کلچر پرانا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو کی نیوڈ پکچرز کو ہیلی کاپٹر سے پھینکوایا تھا، جاوید ہاشمی سے آن ریکارڈ بات ہے۔ بیگم نصرت بھٹو کو انہوں نے بدنام کیا، ان کی تصاویر جلسوں میں پھینکوائیں، جلسے جلوسوں میں ان کو گالیاں دیں، ان پر ایسے الزامات لگاتے آئے ہیں، لیکن یہ بھول چکے ہیں کہ یہ 2022 چل رہا ہے۔ یہاں پر نہ تو یہ کتاب کے پنے چلیں گے اور نہ ہی ان کے یہ چوکے چھکے چلیں گے۔ آگے کوئی عام بندہ نہیں ہے، آگے ایک ورلڈ کپ کا فاتح ہے، آگے ایک منجھا ہوا کھلاڑی ہے جو آپ کو پراپر جواب دینا جانتا ہے، اور اس سے بڑھ کر عمران خان کے ساتھ اس کی یوتھ ہے، اس کی قوم ہے۔ آپ عمران خان کو بدنام کرنے چلے ہیں، لیکن آپ اپنے ملک کو بدنام کر رہے ہیں۔ یہ سیاست اتنا گندا، اتنا گھناؤنا کھیل ہے، اور اس کا دوسرا رخ دیکھیں تو آپ یہ صحافت ہے۔ سیاست اور صحافت یہ کسی کی بھی نہیں ہوتی، یہ صرف اور صرف اپنے مفادات کی ہوتی ہے۔ فیک نیوز کے ذریعے جگ ہسائی کرنا، بدنامی کرنا، یہ ان کا وتیرہ ہے۔ جس نے زیادہ ہڈی ڈال دی، یہ اس کی طرف بوں بوں کرتے ہوئے چلے جائیں گے۔ بقول بلاول بھٹو، صحافی جو ہیں وہ ہیں ہی بھونکنے والے کتے۔ اور ریحام خان کے اوپر دوبارہ یہی بات کہوں گی کہ وہ ایک بکنے اور بکنے والی خاتون ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔